सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल्ड रिपोर्ट्स और मैं हूं बतूल राजपूत। इस वक्त मैं स्ट्रैटेजिकली एक बहुत अहम लोकेशन पे मौजूद हूं। आप मेरे पीछे देखें तो आपको ये एरिया नज़र आएगा। ये पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान चमन का बॉर्डर है। और अगर हम कैमरा क्लोज़ करें तो मेरे पीछे ये जो आपको काली चादर और टोपी में शलवार कमीज़ में लोग नज़र आ रहे हैं, ये अफ़गान तालिबान है, ये उनका एरिया है। और ये जो आपको एक बैरियर नज़र आ रहा है जिसमें पाकिस्तान का झंडा है, अक्रॉस दिस बैरियर ये पाकिस्तान का इलाका है। और रिसेंटली जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान फ्रिक्शन हुई थी, तो यहाँ पे बहुत एक एक्टिविटी थी जो रिपोर्ट हुई थी। उसमें जो सोल्जर्स ने बेहतरीन काम किया था, उससे भी हम आपकी बात करवाएंगे। और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान तिजारत के लिए, ट्रांसपोर्ट के लिए तुरखम और चमन एक ऐसे पॉइंट्स हैं। तुरखम केबी की तरफ है और चमन बलूचिस्तान की तरफ। तुरखम सरहद पर 2016 में पासपोर्ट और आमद-ओ-रफ्त के लिए वीज़ा लाजमी करार दिया गया था, लेकिन शुमाली बलूचिस्तान की 870 किलोमीटर तवील सरहद अफ़गानिस्तान से मिलती है और बॉर्डर क्रॉसिंग भी यहाँ पे मौजूद है। दोस्ती दरवाज़ा भी यहाँ पे बनाया गया जो कि 5.5 किलोमीटर का है। और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की सरहद पे जो चमन का मकाम है, उसकी ख़ास बात यह है कि वहाँ पे पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की कंबाइंड फैमिलीज़ रहते हैं। 10 ऐसे गांव हैं जो डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, आधे पाकिस्तान में और आधे अफ़गानिस्तान में। इन 10 गांव में रहने वाले लोगों के जो रिलेटिव्स हैं, यानी कि कुछ लोग इधर रह रहे हैं, कुछ लोग क्रॉस दैट वॉल, तो एक ही फैमिली के लेकिन डिवाइडेड है। और 2023 नवंबर में हुकूमत पाकिस्तान ने आने जाने के लिए और तिजारत के लिए वीज़ा लाजमी करार दिया गया था। तुरखम में फ़्लेक्सिबिलिटी बहुत पहले से रही है, लेकिन चमन के लिए 2023 के बाद ये करार दिया गया कि ये लाजिम है। और तिजारत का हजम बहुत इम्प्रेसिव रहा है इस बॉर्डर के थ्रू। फ़्रेश फ्रूट का सीज़न मई से नवंबर के दौरान रोज़ाना की बुनियाद पे 500 से 6 ट्रक्स अफ़गानिस्तान आते जाते थे, वहाँ से भी सामान आता था। और जो सर्दियों का सीज़न है, उसको हम ऑफ सीज़न कह सकते हैं, उस दौरान 200 ट्रक्स रोज़ाना की बुनियाद पे यहाँ से मूव होते हैं। और दोनों ममालिक के दरमियान जो तजारत रही है दो तरफ़ा, $2.3 बिलियन की रही है, जिसमें सब्ज़ियाँ, फल, अनाज, दवाएँ, गोश्त और इवन फार्मास्यूटिकल भी इन्वॉल्व हैं। लेकिन गुज़श्ता साल अक्टूबर में ये बॉर्डर बंद किया गया था और चमन में सेहत, तालीम और पीने के साफ़ पानी और इंफ्रास्ट्रक्चर के मसाइल मौजूद हैं। उस हवाले से हम यहाँ पे लोकल से बात करेंगे। और माजी में ये रिपोर्ट होता रहा कि स्मगलिंग का मसला, लेकिन अभी ये बहुत हद तक इस पर कंट्रोल किया गया है। और जो सरहद में नरमी की जाती है, उसका अक्सर लोग बॉर्डर क्रॉस करने में जो नरमी की जाती है, उसमें अक्सर लोग उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। और इसका जो साइज़ है जो रिपोर्टेड स्मगलिंग का, वो माजी में ऐसा रहा है कि और चमन और गिरदो नवाह के एक बड़ा गैर रस्मी और एक इनफॉर्मल से नेटवर्क है मौजूद जो कि इसमें इन्वॉल्व है। और कई ख़ानदानों का रोज़गार इसी से जुड़ा हुआ है, लेकिन अब इसको काफ़ी टाइट किया गया है। और पेट्रोल, डीज़ल, खाद, चीनी, आटा, सिगरेट, टायर, इलेक्ट्रॉनिक्स, इन चीज़ों की मोस्टली स्मगलिंग इस बॉर्डर से होती रही है। लेकिन अब ये ऐसे वाक़यात इक्का दुक्का वाक़यात रिपोर्ट होते हैं, लेकिन थिंग्स आर अंडर कंट्रोल। और सदर इन्हीं इलाकों में गैर कानूनी तिजारत का जो सालाना माजी में नंबर रिपोर्ट होता रहा है, वो बिलियंस में है। मगर दुरुस्त आदाद शुमार हम नहीं दे सकते, क्योंकि ये एक ऐसी एक्टिविटी है जो कि डॉक्यूमेंटेड नहीं है ऑफ कोर्स। लेकिन इसकी रोकथाम के लिए इक़दाम किए गए हैं। फेंसिंग करना, अपनी चौकियों पे चौकन्ने रहना, लोगों के डॉक्यूमेंट्स चेक करना, पासपोर्ट की शर्त नाफिज करना, स्मगलिंग के ख़िलाफ़ क्रैक डाउन करने की वजह से इन चीज़ों पे कंट्रोल हासिल किया गया है। और चमन में जो स्मगलिंग की शिकायत है वो पुरानी है, और सिर्फ़ ये एक ऐसी चीज़ नहीं है जो कि जिस पे बात होनी चाहिए, बल्कि लोग ऐसा क्यों करते हैं या क्यों करते रहे हैं,
یا بلوچستان میں جو بینڈ آؤٹ فٹس ہیں ان کے ساتھ ان کی انگیجمنٹ کیوں بڑھ جاتی ہے؟ کیونکہ بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں پہ باقاعدہ روزگار نہیں ہے اور لوگوں اور ایجوکیشن کا فقدان ہے، جس کی وجہ سے کسی کو برین واش کرنا بہت زیادہ آسان ہو جاتا ہے. لیکن اب چونکہ ہم پہلے بھی کچھ علاقوں سے موو کر کے آئے تو ابھی پبلک انگیجمنٹ سیکیورٹی اداروں کے ساتھ اور سیاستدانوں کے ساتھ بہت بڑھا دی گئی ہے، جس کی وجہ سے یہ اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے کہ اب لوگ فوج کے ساتھ مل کے دہشت گردی کو ختم کر رہے ہیں اس طرح سے کہ وہ اس کو رپورٹ کرتے ہیں. اور یہ سارا ایریا آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اٹ ہیز بین ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ اسپاٹ ڈیورنگ افغانستان اینڈ پاکستان ریسنٹ اسٹینڈ آف. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ اپنا تعارف کروائیے گا. محمد علی چکزئی میرا نام ہے. بیسیکلی میں چمن کا ریزیڈنٹ ہوں، یہاں پہ ایز اے سوشل ایکٹیوسٹ کام کرتا ہوں. ٹھیک ہے. پہلے تو مجھے یہ بتائیے گا کہ ہم اس وقت بارڈر پہ موجود ہیں اور ابھی ٹرکس یہاں پہ انتظار بھی کر رہے ہیں، اور کئی مہینوں سے جو ریسنٹ اسٹینڈ آف ہوا تھا اس کے بعد سے ٹریڈ بند ہے، اور اس کا جو زیادہ نقصان ہے وہ آلدو افغانستان کو ہو رہا ہے فائنینشلی، لیکن پھر بھی یہ ایک پبلک ڈپلومیسی کی چیز ہے، اس میں لوگوں کا روزگار انوالو ہوتا ہے. تو اس مسئلے کو کیسے حل کیا جانا چاہیے؟ آپ کیا سجیسٹ کریں گے؟ کیونکہ پاکستان نے بار بار افغانستان کو موقع دیا لیکن وہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز نہیں ہو سکے. بالکل جس طرح آپ نے کہا تھا کہ اس وقت جو ٹریڈ بند ہے، پھر آپ نے یو این کے جو رپورٹس ہے افغانستان میں وہاں پہ غذائی قلت بھی ہے، اور اس کے علاوہ وہاں پہ بے شمار مسائل ہے. تو اس چیز کو انسانی حقوق کے اس پہ جو ہے نا پاکستان نے کئی بار افغان حکومت کو بار بار کی ہے، مگر بجائے کہ وہ ڈائلاگ کرے، وہ وہاں سے چمن کے اوپر اور پاکستان کے اوپر وہ جو ہے نا وہ گولہ باری بھی کرتے ہیں، شہری علاقوں کو ٹارگٹ بھی کرتے ہیں. اس سے نہ صرف یہاں کے لوگ جو ہے نا وہ متاثر ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ جو لوگ متاثر ہے وہ افغانستان کے ہیں. بالکل. اور ریسنٹلی ہمارے پروگرام میں ہم نے ایک تفصیل سے فگرز دیے تھے کہ کیسے افغانستان فائنینشلی زیادہ افیکٹ ہو رہا ہے. ویسے تو دو طرفہ روزگار ہے منسلک، لیکن زیادہ اس کا افیکٹ افغانستان پہ جا رہا ہے. کیا ایسا ہے کہ متبادل روٹ اختیار کیا جا رہا ہے اپنا سامان پہنچانے کے لیے، یا بالکل ہی بند ہے اور ان کا سامان بھی نہیں جا پاتا دوسرے علاقوں؟ اس وقت بالکل بند ہے. جو کچھ سامان جا رہی ہے وہ پاکستانی جو ہماری فیڈرل گورنمنٹ ہے انہوں نے یہاں سے دوائی بھی بھیجی ہے، یہاں سے اور بھی جو ہے نا وہ چیزیں انسانی حقوق کے اس پہ بھیجے جاتے ہیں. اب پاکستان دیکھ رہا ہے کہ جو وخان بارڈر ہے وہ بھی جو ہے نا ایک متبادل راستہ ہو سکتا ہے اگر افغان حکومت کی جانب سے، طالبان رجیم کی جانب سے اس مسئلے کا جو ہے نا وہ دیرپا حل نہیں نکالا تو پاکستان جو ہے نا وہ وخان کی طرف جا سکتا ہے. اور اس میں آپ کو لگتا ہے کہ کتنا وقت لگ سکتا ہے یہ ڈیسائیڈ کرنے میں؟ دیکھیں واخان بارڈر جو ہے نا وہاں پہ بالکل وہ کلوز بھی ہے پاکستانی علاقے کے قریب اور افغانستان، اور اس کے علاوہ متبادل جو وہاں پہ افغانستان کے شہر ہے جو پایات ہماری جو ترسیل جاتی ہے وہ بہت بڑا مسئلہ نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت زیادہ جو ہے نا وہ ٹائم نہیں لے گا. اچھا، ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ شیئرڈ فیملیز ہیں، جیسے 10 گاؤں ہیں وہ شیئرڈ ہیں افغانستان اور پاکستان میں، اور پاکستان نے بار بار امن کرنے کی کوشش کی، لیکن آپ ہم پہ اٹیک کریں گے تو چپ کر کے تو نہیں بیٹھیں گے. تو وہ فیملیز بھی افیکٹ ہو رہی ہیں، ان کا آنا جانا بھی رکا ہوا ہے ایک دوسرے سے ملنا. بالکل. جو آپ نے جوائنٹ فیملیز کی بات کی ہے کہ آدھے یہاں پہ بسے آدھے وہاں پہ ہے، اور اس کے علاوہ چمن کا میں اگر آپ کو سیناریو بتا دو، کچھ رشتہ دار یہاں پہ ہے اور کچھ وہاں پہ ہے، اور ہم افغانستان کو ہم نے ہمیشہ جو ہے نا وہ بائی بندی کے طور پہ رکھا ہے. مگر آپ اگر ہندوستان کے پراکسی بنتے ہیں تو ڈیفینیٹلی مسائل تو ہوں گے. مجھے بتائیں کہ جو چمن کی ڈیولپمنٹ کو لے کے اناؤنس کیے ہیں گورنمنٹ نے، اور لاسٹ ایئر اناؤنس کیے، فار ایگزامپل چمن ماسٹر پلان ایک اچھا انیشیٹو ہے. پھر جو فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ بھی اسپیشل انٹرسٹ لے رہی ہے. ریسنٹلی وزٹس بھی ہوئے ہیں، چیف منسٹر پنجاب کی بھی یہاں پہ آئی تھیں. تو اس سے کیا فرق پڑ رہا ہے؟ جو سینٹیمنٹس ہیں وہ لوگوں کے کیسے افیکٹ ہو رہے ہیں پازیٹیولی؟ بہت زبردست وہ ایک سینٹیمنٹ ہے. جو جوائنٹ بارڈر مارکیٹ کا بھی ہم نے پلان کیا تھا، اور پھر جو یہاں پہ ITTMS بن گیا، پھر چمن ماسٹر پلان بن گیا. اور اس کے علاوہ آپ اگر ڈیولپمنٹ دیکھ لیں، اس وقت وفاقی حکومت اور فیلڈ مارشل صاحب کی ایک خصوصی ویژن ہے BSDI بلوچستان اسپیشل ڈیولپمنٹ انیشیٹو. تو وہ بھی یہاں پہ بڑے جو ہے نا وہ اچھے کام کر رہے ہیں. دور دراز کی جو علاقے تھے جو کافی عرصے سے نگلیکٹ تھے، ان علاقوں کے بھی جو ہے نا وہ اس دفعہ اس پروگرام میں لیا گیا ہے. لوگوں کے ڈور اسٹیپ پہ جو ہے نا ان کو جو ایجوکیشن کی سہولیات ہے، جو ہیلتھ کی سہولیات ہے وہ فراہم کی جا رہی ہے. یہ محمود خان اچکزئی صاحب کا حلقہ ہے، تو وہ جتنا پولیٹیکلی کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں اس سے یہاں کے لوگ مطمئن
मुतमईन है? बिल्कुल नहीं, अनफॉर्चुनेटली मैं उसी कंस्टिट्यूंसी से मेरा ताल्लुक़ है। जो इनको करना चाहिए था, इनके जो गवर्नमेंट है, इनकी जो पॉलिटिकल पार्टी है, वो एक बार यहाँ पे जो है ना वो गवर्नमेंट में भी आई थी प्रॉपर तरीके से, और इनका भाई जो है ना वो गवर्नर बलूचिस्तान भी रहा है। बजाय ये कि यहाँ पे जो है ना कोई अच्छे मयार का यूनिवर्सिटी हो, कॉलेज हो, मगर यहाँ के जो बच्चे हैं वो पंजाब, आज भी पंजाब जाते हैं, वो आज भी KP जाते हैं, वो आज भी बलूचिस्तान के जो दूसरे अज़ला है उनका रुख करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि उन्होंने प्रॉपर जो है ना वो चीज़ों को टैकल नहीं किया है। वो किला अब्दुल्ला और चमन के आवाम हमेशा से उनसे यही सवाल करते हैं। बहुत शुक्रिया। और अब आप ये देखें कि ये एक बड़ी इसमें फुल ऑफ एक्टिविटी वाली ये जगह हुआ करती थी, लेकिन ये बिल्कुल बॉर्डर बंद है। और प्रोग्राम के शुरू में भी मैंने आपको इसकी अहमियत बनाई थी कि और ये आपसे शेयर किया था कि कैसे 600 ट्रक्स एक दिन के, और फिर ऑफ सीज़न 200 ट्रक्स, और अभी 0 ट्रक्स आपको यहाँ पे नज़र आएंगे, इसलिए कि अफ़गानिस्तान एक रूथलेस अप्रोच को नहीं छोड़ा। जो भारत की प्रॉक्सी के तौर पे वहाँ पे ग्रुप्स काम कर रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं हो रही, अपनी सरज़मीन अवेलेबल है पाकिस्तान के ख़िलाफ़। तो ये वो नुकसान होता है जिसका फिर आम आवाम सफ़र करती है। और अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान को इसका इतना नुकसान नहीं है, अफ़गानिस्तान को इसका ज़्यादा नुकसान है। इसके बावजूद कभी भी पाकिस्तान ने ये नहीं कहा कि अफ़गानिस्तान सफ़र करे, लेकिन अफ़गानिस्तान को डेफिनेटली अपनी पॉलिसीज़ को रिविज़िट करने की ज़रूरत है कि चाहे तुरखम हो, चमन हो या वाखान, जो भी आपका एक गेट वे है वहाँ पे पीसफुली एटलीस्ट तजारत होती रहे। लेकिन डेफिनेटली अगर टेररिज्म के लिए तो नहीं दरवाज़े खोले जा सकते, तजारत के लिए ज़रूर खोले जा सकते हैं। प्रोग्राम में आगे जाके यहाँ के शहरियों से भी आपको बात करवाएंगे। और ये महमूद खान अचकज़ई साहब का हल्का है, और पहले भी मैं इस चीज़ पे बहुत ज़ोर दे रही हूँ कि जो जिसका हल्का है वो वहाँ पे काम करे। महमूद खान अचकज़ई साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पॉलिटिकल अलाए हैं और उनके लिए बात कर रहे हैं। लीडर ऑफ अपोजिशन है, बहुत ज़िम्मेदारी वाली बात है। उनको चाहिए कि वो इधर आएँ, यहाँ से लोगों को इंगेज करें, क्योंकि जो पॉलिटिकल लीडरशिप का गैप होता है वो सिक्योरिटी इदारे फिल नहीं कर सकते। सिक्योरिटी इदारे अपना काम करते हैं, पॉलिटिकल लीडरशिप अपना काम करती है। आपको मिल के इन सारे मसाइल को हल करने की ज़रूरत है। इस वक्त मेरे साथ एक इंतहाई आम शख्सियत मौजूद है, और जब ऑफ द रिकॉर्ड भी बात कर रहे थे तो आई फेल सो प्राउड ऑफ द फैक्ट कि जो रीसेंट फ्रिक्शन हुई थी, एक छोटी जंग कह सकते हैं पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में, उनमें इनका भरपूर किरदार था। और ये थे मुहाफ़िज़ और इनकी टीम, हमारे चमन बॉर्डर की यहाँ के विंग कमांडर हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आमिर साहब, आप ज्वाइन करें। जी, पहले तो बहुत मुबारक हो और बहुत शुक्रिया जो आप लोग कर रहे हैं। एंड आई फील ग्रेट क्योंकि आप लोग ये सब हमारे लिए कर रहे हैं। तो वो एक्सपीरियंस कैसा था, पहले तो वो बताइएगा। जी, फ़ौजी जो होता है वो तो इंतज़ार करता है उस दिन का। ये हमारी जो फर्स्ट की ट्रेनिंग होती है PMA से, हम इसी चीज़ के लिए तैयार हो रहे होते हैं, और जब ये मौका आता है तो फिर तो क्या ही बात है। कितने बंदे उनके मारे आपने? फिक्र पूछना चाहेंगे? हाँ। वेरी हैवी लॉसेस, अल्हम्दुलिल्लाह वी वर एबल टू इन्फ्लिक्ट वेरी हैवी लॉसेस। एज इट्स सो नियर, कुड यू सी देम लाइक? जी बिल्कुल, ऐसे ही है, क्योंकि वी आर शेयरिंग, ऑलमोस्ट यू कैन से वी आर शेयरिंग अ वॉल। तो उसमें ये है कि हम इनको बड़े अच्छे तरीके से देख रहे थे, नेकेड आई से भी और अपने सर्विलेंस इक्विपमेंट के साथ भी, और जो स्टैंड ऑफ से पहले भी और स्टैंड ऑफ के बाद भी फिर जो इनकी हालत हुई, अल्हम्दुलिल्लाह वी आर एबल टू इन्फ्लिक्ट वेरी हैवी लॉस ऑन टू देम। जो हमारे विंग ने, जो हमारे जवानों ने जिस तरीके से रिस्पॉन्ड किया, दैट वाज मार्वेलस, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया। और आपको आगे लेके जाएंगे क्लोजर टू द पोस्ट्स, और वहाँ पे हमारे जवान कैसे काम कर रहे हैं, उनके पॉइंट ऑफ व्यूज़ भी सुनेंगे, लोकल से भी बात करेंगे। यहाँ पे एक ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते हैं। फिर लेट नाइट सारी कार्रवाई बताएं, उस बारे में क्या हुआ था उस दिन? मैंने यहाँ से जब दुश्मन ने फायर शुरू किया तो मैंने 81 मोटर पे भरपूर उनको जवाब दिया है, और उनकी जो साइड पे जो उनकी पोस्टें थी उनको मैंने एंगेज किया है, और आखिर में उनको दुश्मन को भागने पे मजबूर किया है। आप बताएं, आपके लिए वो वक्त कैसा था, क्या शेयर करेंगे? वो वक्त तो बहुत मुश्किल था, लेकिन हमने अल्हम्दुलिल्लाह दुश्मन को बहुत भरपूर जवाब दिए, और दुश्मन को भागने में इतना मुश्किल में लाए ताकि दुश्मन हमारे से भाग गए। और ये मेरे लिए भी बहुत ऑनर की बात है कि इस वक्त ये जो हमारे जवान हैं, इन्होंने भी इस लड़ाई में हिस्सा लिया और कामयाबी हासिल की। और इससे पहले जो विंग कमांडर की बातचीत हम आपको सुना रहे थे, ये उन्हीं की बहादुर टीम है जिन्होंने
افغان طالبان کو ٹف ٹائم دیا، اور اس کے بعد سے انفارچونیٹلی بارڈر بند ہے. لیکن پاکستان نے جتنی پیس کیپنگ کے لیے ایفرٹس کیے ہیں افغانستان کی طرف سے تو وہ نہیں کی گئی. لیکن جب کوئی ایسا موقع آئے گا کہ پاکستان کی سیلف رسپیکٹ اور ڈگنیٹی پہ بات آئے گی تو کوئی بھی چپ نہیں رہے گا. اچھا، تو مجھے بتائیں کہ آپ کو تھوڑا اس دن آئیڈیا تھا کہ کوئی سینس تھی کہ ایسی کوئی بڑی لڑائی ہو سکتی ہے؟ جی میم، ہم لوگ ان کی جو ہے نا نقل و حرکت پہ نظر رکھتے ہیں، اور ہمیں جو ہے نا ان کی جو موومنٹس تھی اس سے ہمیں تھوڑا سا جو ہے نا اندازہ ہو گیا تھا کہ جو ہے نا یہ کوئی ہمارے خلاف چال چلنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں، کیونکہ ان لوگوں نے جو ہے نا جہاں پہ ان کے لوگ آنے شروع ہو گیا، یہ جو ان کی پوسٹیں تھی وہاں پہ وہ آ رہے تھے، ان کی نقل و حرکت ہم لوگوں نے دیکھی ہے. جب ان کی ہم نے نقل و حرکت دیکھی ہے تو پھر ہم لوگ ریڈی ہو گئے اور اپنے جو ہے نا مورچوں میں اپنا جو ہے نا تیاری کی ہے. اور جس ٹائم ان لوگوں نے فائر شروع کیا ہمارے اوپر تو پھر ہم لوگوں نے ان کو بھرپور جواب دیا، اور اپنے جو جس جگہ سے یہ سامنے ان کی جو ہے نا مورچے تھے وہاں سے فائر آ رہا تھا تو اس پہ جو ہے نا ہم لوگوں نے ان کی طرف کندھار والی سائڈ ہے نا، جی تو سر. ان کی کتنی پوسٹ تھی آپ جس سے آپ کی لڑائی ہو رہی ہے؟ یہ تقریباً 500 میٹر رینج ہے ان کی، جو ہے نا یہاں سے 500 میٹر ان کی پوسٹ دور ہے. تو ہم لوگوں نے یہ یہاں پہ سیٹ پہ اس کا 1 کلومیٹر سائٹ ہے، یہاں پہ میں نے جو ہے نا وہ فٹ کیا ہے، اس کے جو ایلیویشن اور ڈیفلیکشن تھی تو اس پہ میں نے فائر کیا ہے. ٹھیک ہے، اس میں آپ کو بہت مبارک اور شاباش سب کی طرف سے. اور اچھا، آپ کے گھر والوں کا کیا رد عمل تھا جب پتہ چلا کہ اتنی بڑی لڑائی لڑ کے آئے؟ نہ گھر والوں نے تھے الحمدللہ بتایا جی، گھر میں جو ماں باپ تھا، بہن بھائی تھا، اس نے بولا آپ لوگ گڈ ویلکم، آپ لوگوں نے جو اچھا کام کیے تو ہم آپ لوگ کے اوپر فخر کرتے ہیں، اور ہم اس ملک کے لیے اپنا جان بھی دے سکتے ہیں، اور انشاءاللہ اپنا ملک کو بچائیں گے. بالکل، ہم سب دے سکتے ہیں جان، لیکن ہم پہلے اس کو محفوظ بنائیں گے کیونکہ ہماری جانیں بھی اس ملک کے لیے بہت ضروری ہیں. اچھا، مجھے بتائیں کہ ابھی عید بھی آ رہی ہے کچھ دنوں بعد، تو آپ لوگ چھٹی پہ جا رہے ہیں؟ چھٹی پہ تو نہیں جا رہے ہیں، کیونکہ ابھی تک ہمارے جو دوسرے بھائی ہیں، ہمارے سولجر آئے ہوئے ہیں، تو ہمارا ایک سرکولیشن ہوتا ہے کہ کچھ لوگ گھر میں عید کرتے ہیں اور کچھ یہاں، کیونکہ یہ بھی ہمارا ملک ہے پاکستان، اس کا ہم لوگوں نے دفاع کرنا ہے. ہم لوگ جب یہاں پہ دفاع کریں گے تو ہمارے جو گھر والے ہیں یا جو لوگ ہیں وہ آرام سے اور خوشی سے عید منائیں گے. بالکل. اچھا، ابھی خدا نخواستہ پھر کوئی آپ لوگوں کے لیے تو خیر آپ لوگ تو انتظار کر رہے ہوتے ہیں، پر ہم تو یہ چاہیں گے کہ کوئی ایسا موقع نہ آئے. تو ایسا موقع ہے تو کیا آپ افغانستان میں وہ لوگ جو لڑائی لڑنا چاہتے ہیں کیا پیغام دیں گے انہیں؟ میں انہیں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اپنی اور اپنی عوام کی جو ہے نا خیال کریں، کیونکہ جب جنگ ہوتی ہے تو نقصان ہوتا ہے، اور اگر وہ ناپاک حرکت کریں گے تو انشاءاللہ ہم ان کو اس سے زیادہ اور ڈبل جواب دیں گے، تاکہ ان کی اگلی آنے والی نسلیں دوبارہ یہ حرکت نہ کریں. ہم پالیسیز پہ بات کرتے ہیں، نیشنل سیکیورٹی کی بات کرتے ہیں، لیکن بہت سارے ہمارے ایسے سیکیورٹی کے کیریکٹرز ہوتے ہیں جن کو ہم نارملی بلکہ ریئرلی کبھی ٹی وی پہ دیکھتے ہیں اور ملتے تو ونس ان اے بلو مون ہے. اور آج میرے لیے ایک ایسا دن ہے، آئی ایم سو ایکسائٹیڈ ٹو اسپیک ٹو ون آف دا موسٹ بریلینٹ اسنائپرز. وی آر ٹولڈ کہ انہوں نے بہت زبردست کام کیا تھا جب پاکستان اور افغانستان کی فرکشن ہوئی تھی. تو یہ 2 اسنائپرز ان کا تعلق پاکستان فوج سے ہے، تو ہم ایک ایک کر کے بات کرتے ہیں. جی، کیا نام ہے آپ کا؟ میرا صفائی اسرافیل الحان. تو آپ نے کتنے بندے مارے تھے؟ پتہ تو ایسا نہیں ہے کہ کتنے مارے الحمدللہ، لیکن اس کو ہم نے سر اٹھانے نہیں دیا ہے، اور جنگ میں ہم نے اس کو بھرپور جواب دیا ہے الحمدللہ. تو آپ کو یہ اس ڈپارٹمنٹ میں آنے کا شوق تھا؟ یہ اس کے لیے تو بڑا فوکس چاہیے. بالکل سر، ہر بندے کو شوق ہوتا ہے کہ وہ اپنے ملک کا خدمت کرے اور اپنے عوام کا خدمت کرے. بالکل، ہم پہ بہت فخر ہے ہمیں آپ پہ. جی بھائی، آپ بتائیں آپ کا کیسا رہا اس وقت کا ایکسپیرینس، کیونکہ آپ کی جو ٹیم ہے بہت تعریف کری آپ کی کہ آپ نے بینگ سنائپر بہت اچھا کام کیا تھا اس دن. جی میڈم، بالکل. میں نے جو دشمن ہمارے اوپر فائر کر رہا تھا تو میں نے ان کے اوپر بھرپور طریقے سے فائر کیا. جدھر سے وہ سارے اٹھاتے تھے میں ان کے اوپر فائر ہیڈ کرتا تھا، تو دشمن کو اتنا مجبور کر دیا کہ وہ پیچھے بھاگنے پر مجبور ہو گئے اور وہ سویلین کے گھر میں گھس گئے. تو جس کے بعد جو انہوں نے کیا کردار ادا کیا، ہم لوگ میرے جوان نے کیا ہے، تو اس سے لگتا ہے کہ وہ دوبارہ اس طرح کی دوبارہ حرکت نہیں کریں گے. تو آپ نے جو زیادہ جو لوگوں کو مارا تھا وہ دن میں کیا تھا رات میں؟ سر ویسے میڈم تو ہم نے تو دن کے وقت کیا ہے، لیکن یہ پیر تو رات کے وقت ہوا ہے، اور ہم لوگوں نے
दुश्मन को अल्हम्दुलिल्लाह सर उठाने नहीं दे, लेकिन इसका बिल्कुल पता नहीं कि हमने कितने बंदे मारा या कितने ज़ख्मी किए, लेकिन इन लोगों को अपने मोर्चों से हमने भागने पर मजबूर कर दिया। ब्रिलियंट। मेरे साथ चमन बॉर्डर पे इस वक्त मौजूद हैं मोहसिन साहब। मोहसिन साहब, एक तो अपना तारुफ करवाएं और हमें बताया गया कि आप जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के फ्रिक्शन में जो असला इस्तेमाल हुआ था, जो हमारी स्ट्रेंथ थी, उसके बारे में आप हमें एक्सप्लेन करेंगे। प्लीज़ इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं कैप्टन मोहसिन इकबाल हूँ और इस सेक्टर का सेक्टर कमांडर हूँ, और मेरे सेक्टर में तकरीबन 4 पोस्ट हैं और ये हमारी सबसे राइट मोस्ट पोस्ट है, और हमारी हर पोस्ट के सामने एनिमी की 1 या 2 पोस्ट हैं जो अराउंड 200 से 250 मीटर्स हमारे उनका डिस्टेंस है आपस में, और जो हमारी इंटरनेशनल फेंस है अफगानिस्तान के साथ वो भी इसी डिस्टेंस के दरमियान में ही आती है। और उसके अलावा जो आपने वेपन्स का पूछा है उसमें हमारे पास हैवी वेपन्स हैं जिसमें मोटर्स हैं 12.7 है हमारे पास, RPG 7 है, और इसके अलावा हमारे पास आर्टिलरी सपोर्ट भी है जो यहाँ पे नहीं है, वो होती है अराउंड 10 किलोमीटर्स पीछे होती है रेयर में हमारे। तो उनको जब भी हमने आर्टिलरी फायर मंगवाना हो तो हम उनसे क्लोज कोऑर्डिनेशन करते हैं, और उसके बाद हम जो भी एनिमी का टारगेट होता है उसके ग्रिड रेफरेंस उनको देते हैं जिसके थ्रू वो इनडायरेक्ट फायर उस पोस्ट पे करते हैं, और उस तरह हम इफेक्टिवली जो एनिमी की जो पोस्ट हैं वो इंगेज कर लेते हैं। इससे पहले जब भी मैं प्रोग्राम्स में ये जिक्र करती रही हूँ कि पाकिस्तान की फ़ोर्स और दुनिया की किसी भी फ़ोर्स में जो एक पोटेंशियल डिफरेंस है वो जज्बे का है। आपका डिफेंस बजट जितना भी अब हो, आपका मैन पावर कितना भी हो, लेकिन जो जज्बा हमारी फोर्सेस में है वो मुझे मिसिंग लगता है, और मेरा ईमान है इस बात के ऊपर। लेकिन आज उसका एक प्रूफ भी मेरे साथ है, एंड आई एम सो हैप्पी टू शेयर दैट विद यू। जुल्फ़िकार साहब मेरे साथ हैं, और जुल्फ़िकार साहब ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान की लड़ाई में गोली खाई और फिर किसी को बताया भी नहीं कि उनको गोली लग गई है, क्योंकि उन्हें ऐसा लगा कि अगर वो किसी से शेयर करेंगे तो बाकी लोग डिस्करेज ना हो जाएं। तो ये ऐसे बेटे पाकिस्तानी माएँ पैदा करती हैं। बताइए ये क्या सोच के आपने ऐसा किया? जी मैम, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले अल्लाह का एहसान, उसके बाद हमारा अपना ईमानी जज्बा। तो अल्लाह पाक ने मुझे बड़ी हिम्मत दी। मैं एक बासियत पोस्ट OIC था, तो जैसे ही फायर शुरू हुआ तो 15 मिनट के बाद मुझे गोली शोल्डर में लग गई। तो गोली लगने मुझे दाएं शोल्डर में गोली लगी, स्नैपर ने मुझे हिट किया, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैंने किसी भी अपने जवान के साथ शेयर नहीं की। मैंने अपना कंधा खुद बांध लिया। बांधने के बाद मैंने तकरीबन 8 से 9 गोले रॉकेट लॉन्चर के मैंने फायर किए, ताकि मैंने इस वजह से नहीं बताया कि ऐसा ना हो कि मेरी पोस्ट वाले के जवानों का मराल जो है वो डाउन हो जाए और उसमें परेशानी ना आ जाए। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जैसे जंग ख़त्म हुई तो उसके बाद हम लोगों ने दोबारा, हमारे जो मेडिकल स्टाफ है वो आए, उन्होंने हमें मरहम पट्टी किया, और उसके बाद हम CMH क्वेटा चले गए। तो ये आपने अपनी फैमिली से शेयर किया कि आपने ऐसा किया था? नहीं, उस टाइम तो शेयर नहीं किया, क्यों घर में भी परेशानी हो जाती है अगर इस तरह के हालात बताते हैं। तो जब हम CMA से हमें फिर छुट्टी मिली, तो जब हम उधर गए तो उधर हमने अपनी फैमिली को बताया, क्योंकि ऑलरेडी हमारा ऑपरेशन हुआ था। तो जब फैमिली ने देखा तो उन्होंने पूछा कि ये क्या हुआ है, तो मैंने कहा कि ये कुछ नहीं हुआ, बस एक छोटी सी खराश आई है, ये मुल्क की खातिर हमने। बिल्कुल। और वो जो लोग कहते हैं कि कैरेक्टर्स किताबों में नहीं होते, वो किताबी कैरेक्टर्स एक्चुअली ऐसी इंस्पिरेशन से आते हैं। बहुत फ़ख्र है हमें आप पे जुल्फ़िकार साहब, और लिटरली दिल चाहता है कि आप जैसे लोग बोलते रहें और हम सुनते रहें, क्योंकि ये वो चीज़ है जो पाकिस्तान के बच्चे बच्चे में होनी चाहिए। और दिस इज़ द प्राइम डिफरेंस जो कि पाकिस्तानी कौम और दुनिया की किसी भी कौम में है। इस वक्त मैं चमन के एक बाज़ार में मौजूद हूँ। यहाँ पे लोगों से आपकी बातचीत भी करवाएंगे कि वोमेन की सूरत हाल पे क्या कमेंट करते हैं, और यहाँ पे कुछ लोकल से भी आपको बात करेंगे। देखिए ये हेवीली पॉपुलेटेड एरिया है, इनफैक्ट हमें देख के ज़्यादा लोग जमा भी होने शुरू हो गए। ये लोगों की मोहब्बत होती है कि लोग आपको ऑब्ज़र्व करें और बात करना चाहें, लेकिन जो सेंस ऑफ पीस यहाँ पे है वो एक्चुअली मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि अगर खुदा न खास्ता हालात इतने आउट ऑफ कंट्रोल हों तो आप ये कैसे, क्या इतनी बड़ी तादाद में लोग बाहर हो सकते हैं? ये देखिए आप, ये मेरे पीछे ये लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं। ये सारे ये कारोबारी मरकज़ की तरह की जगह है, कमर्शियल एरिया है, लोग यहाँ पे, उनकी दुकानें हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे लोगों के आप बात करवाते हैं कि वो क्या सोचते हैं इस सिक्योरिटी के हवाले से, उनका काम कैसा जा रहा है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? अली शाह अचकज़ई। अच्छा, तो आपने अचकज़ई साहब को वोट दिया था? नहीं। किसको वोट दिया था? हमने NP को दिया था। तो अब क्या लगता है कि किसको देना चाहिए था? देना तो ये चाहिए था जो मुल्क की बका के लिए और मुल्क की सलामती के हवाले से और बिज़नेस के हवाले से
تعلیم کے حوالے سے, صحت کے حوالے سے کام کرے, نہ کہ تو وہ کون کر رہا ہے؟ جی وہ کون کر رہا ہے؟ تعلیم اور صحت کے حوالے سے کام ہو رہا ہے چمن میں؟ ہمارے پولیٹیشین کو چاہیے کہ وہ یہی کام کرے اور ملکی سلامتی کے حوالے سے اقدامات کرے, تجارت کے حوالے سے کام کرے, اور منفی ہتھ کنڈوں سے جو ہے وہ جو ہماری فوج ہے, پوری قوم جو ہے فوج کے ساتھ. تو اب یہاں پہ صورتحال کیا ہے سیکیورٹی کی؟ یہاں پہ تو لوگ ہی لوگ ہیں, اور اگر حالات اچھے ہیں تو سارے اپنی دکانیں کھول کے بیٹھے کام کریں. سیکورٹی کے حوالے سے جو ہے ہم اپنے فوج پر ناز کرتے ہیں. یہاں پہ اور لوگ بھی جمع ہو گئے, ان سے بھی بات کرتے ہیں. بات کریں گے آپ بات کریں گے. السلام علیکم, کیا نام ہے آپ کا؟ آپ مطمئن ہیں جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے چمن میں؟ چمن میں سیکورٹی کی صورتحال ہے بالکل. چمن کے کون سے ایسے کام ہیں جو ہونے آپ کو, تعلیم صحت, کون سے ایسے کام ہیں جو آپ کو لگتا ہے ہونے چاہیے؟ ہونے چاہیے تعلیمی ادارے کھلنا چاہیے, مثال ایجوکیشن جو ہے لوگوں کو مثال ضرورت ہے بیچوں کہ یہاں پہ ماشاءاللہ کافی سارے لوگ جمع ہو گئے. مجھے کیونکہ اس سے پہلے جب میں بلوچستان آتی رہی ہوں تو مجھے یہ تھا کہ ریلکٹنٹ ہوتے لوگ بات کرنے کے لیے, لیکن ایوری بڈی وانٹس ٹو ٹاک. میرا نام وزیر محمد. آپ سبھی بات کرنا چاہتے ہیں؟ آپ سے میں بات کر لوں گی سب کے اکٹھے, ایک طریقہ ہے میرے پاس, آپ لوگ تھوڑا سا انتظار کیجیے. کیا آپ کیا کرتے ہیں؟ ہم غریبی کرتے ہیں, مزدوری کرتے ہیں. بوڑھا آدمی ہے, بارڈر پر جاتا ہے. آپ نے کسے ووٹ دیا تھا؟ میں ایم پی کو دیا. کس کو؟ ایم پی کو. تو ابھی اگلی دفعہ بھی انہیں کو دیں گے؟ نہیں ہمارا مرضی ہے. پھر نہیں تو کام کون کر رہا ہے چمن میں, حلقے میں کام کون کر رہا ہے؟ کوئی نہیں کر سکتا ہے کام, سارا اپنا پیٹ کے لیے کماتا ہے. غریبوں کے کچھ سوال نہیں ہے. غریب جو ہے وہ بہت پسماندہ ہے, اپنا پیٹ بھراتا ہے, بس اپنا پیٹ اور اپنا بیوی کے لیے کماتا ہے. غریبوں کو کوئی خیال نہیں رکھتا ہے. اچھا, میں آپ جو اتنے لوگ جمع ہو گئے, بس صرف مجھے ایک آپ سے سوال پوچھنا ہے, چونکہ سب سے تو بات نہیں ہو سکتی, تو ایک دفعہ تو پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگانا ہے, دوسرا پھر ایک سوال ہے اس کا جواب دینا ہے. پہلے پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگانا ہے, ٹھیک ہے؟ میں بولوں پاکستان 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 اونچا لگائیں نا, پاکستان پاکستان. آج کے پروگرام میں آپ نے دیکھا کہ ہم نے پرٹیکولرلی چمن بارڈر پہ کام کرنے والی آرمڈ فورسز کے حوالے سے بات کی, لوگوں کی صحت اور تعلیم کے مسائل سے بات کی. فائنینشلی یہ بہت اہم علاقہ ہے. گورنمنٹ نے پلانز تو بنائے ہیں اس کو ڈیولپ کرنے کے لیے, لیکن آغاز حقوقی بلوچستان, NFC ایوارڈ, بہت سارے اور ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس, ایک ہی گلہ ہے عوام کا کہ اس کا جو ایفیکٹ ہے نارمل لوگوں پہ نہیں آتا. تو ایک تو بارڈر کے جو مسائل ہیں, پاکستان نے تو بہت کوشش کی ہے, لیکن اس کے باوجود دو طرفہ مزید کوشش ہونی چاہیے تاکہ ایک انگیجمنٹ بڑھی رہے. اور ایک پرائم فیکٹر یہ کہ فیملیز بٹی ہوئی ہیں, اور اس میں پرائم جو کردار ہے وہ پاکستان کے پولیٹیشنز کا ہونا چاہیے. اچکزئی صاحب کو آنا چاہیے, اپنے حلقے کو پوچھنا چاہیے, زہری صاحب کو جانا چاہیے, اپنے حلقے کو پوچھنا چاہیے. انشاءاللہ جب دوبارہ بلوچستان آئیں گے اور علاقوں میں جائیں گے, لیکن یہاں کی عوام اپنے منتخب نمائندے کا ویٹ کر رہی ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.